अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हम आपकी एक्सरसाइज नंबर 5.3 का क्वेश्चन नंबर 1 जो है उसका पार्ट 3 करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट 1 मैंने आपको करवाया था, उस जैसा कुछ क्वेश्चंस हैं और ये पार्ट नंबर 3 जैसे कुछ पार्ट हैं। ठीक है, तो ये 2 पार्ट मैं आपको करवा रही हूँ, तो बाकी पार्ट आप खुद जो है ना कोशिश करेंगे। ठीक है, पहले इनकी प्रैक्टिस करें दोनों पार्ट की, और फिर इन्हीं से मिलते जुलते बाकी पार्ट हैं वो आपने सॉल्व करने हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर 3। तो क्वेश्चन नंबर 1 में सेट आपके पास वही रहेंगे, जितने पार्ट दिए हुए हैं सभी के लिए आपके पास सेट ये तीनों ही रहेंगे। यानी यूनिवर्सल सेट जो है 1 से लेकर जो है ना 10 तक नेचुरल नंबर्स, यानी तमाम नेचुरल नंबर्स 1 से लेकर 10 तक। और इसके बाद आपके पास सेट ए जो है उसके एलिमेंट जो हैं वो सेट ऑफ जो है ना 8 नंबर हैं, देखें 1 3 5 7 9। और सेट बी के एलिमेंट हैं 1 4 7 और 10। यानी ये जो सेट हैं तीनों ये तमाम पार्ट के लिए सेम रहेंगे, सिर्फ जो है ना ऑपरेशन जो है वो चेंज हो जाएगा। जैसे पहले पार्ट में जो ऑपरेशन था वो डिफरेंस और कॉम्प्लीमेंट और इंटरसेक्शन का था, यहाँ पे यूनियन, इंटरसेक्शन और कॉम्प्लीमेंट का है। तो एक्चुअली ये डिमॉर्गन्स लॉ है। ठीक है, तो इसको हमने सॉल्व करना है। तो डिमॉर्गन्स लॉ मैंने आपको 5.2 में भी सॉल्व करवाया है। अब आप इसे थोड़ा तवज्जो से देखेंगे कैसे सॉल्व करना है। टेकिंग लेफ़्ट हैंड साइड आपके पास है ए यूनियन बी होल कॉम्प्लीमेंट। तो अब देखें कि ए यूनियन बी होल कॉम्प्लीमेंट ब्रैकेट से बाहर है, तो दैट्स मीन पहले ब्रैकेट के अंदर की जो चीज़ है, जो फंक्शन है, उसको हमने कंप्लीट करना है, या इस ऑपरेशन को हमने कंप्लीट करना है ए यूनियन बी। ठीक है, ब्रैकेट के अंदर है ए यूनियन बी। तो हम लिखेंगे सबसे पहले, जब हम लेफ़्ट हैंड साइड को सॉल्व करने जाएंगे तो ब्रैकेट के अंदर ए यूनियन बी लिखा हुआ है, वो हम लिखेंगे ए यूनियन बी, यानी सेट ए यूनियन सेट बी। कई बच्चे डायरेक्ट ये आंसर दे देते हैं, ठीक है, गलत नहीं है, लेकिन हर चीज़ को जो है ना अटेम्प्ट करने का एक तरीका होता है। जो बेस्ट मेथड है वो यही है कि पहले आप इन सेट्स को लिखें, ठीक है, ताकि जो भी मार्क करने वाला है या देखने वाला है उसको मुश्किल ना हो इन्हें कंपेयर करने में, साथ साथ लिखे हुए हों। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले सेट ए लिखना है, यूनियन सेट बी आपने लिखना है। अब देखें कि यूनियन का मतलब होता है इकट्ठा करना। ठीक है, यूनिटी से यूनियन निकला है, ठीक है, यानी इकट्ठा करना। तो अब देखें कि यहाँ पे आपने जो है जब इन एलिमेंट को एक सेट के अंदर इकट्ठा करना है या मिला के लिखना है, तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि कोई भी एलिमेंट रिपीट ना हो और कोई भी एलिमेंट मिस भी ना हो। तो अब तवज्जो से देखें, सबसे हम पहले जब हमने इनको लिखा है तो क्या किया है कि इन दोनों को कंपेयर करते जाते हैं। सबसे पहले दोनों में 1 है तो 1 एक ही दफ़ा लिखेंगे, 2 दफ़ा नहीं लिखेंगे। उसके बाद 2 हमें कहीं नज़र नहीं आ रहा, लेकिन फिर 3 नज़र आ रहा है, 3 लिखा। 3 के बाद 4 आता है, वो हमें यहाँ से मिल गया। फिर 5 हमें यहाँ से मिल गया। फिर हमें 7 2 टाइम लिखा हुआ है, हमने 1 टाइम लिखा। फिर 8 दोनों में नहीं है, फिर 9 है, 9 हमने लिखा। और फिर जो है ना इस सेट से हमें 10 मिल गया। अब देखें गौर से कि 1 3 5 7 और 9, तो सेट ए के तमाम एलिमेंट आ गए। अब देखें 1 1 4 7 9 और 10, देखें इसके भी एलिमेंट आ गए। यानी हमने जब इन्हें अरेंज किया है तो हमने ये असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया है, छोटा नंबर फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, और फिर यानी खुद से कोई एलिमेंट नहीं लिखा, बल्कि इन दोनों सेट को देखते हुए जो हमें इससे मिला वो लिख लिया, जो इससे मिला वो हमने लिख लिए। तो इसके भी तमाम एलिमेंट इसमें आ गए, इसके भी तमाम एलिमेंट इसमें आ गए। तो ये इनका हो गया यूनियन, ए यूनियन बी, यानी सेट ए के भी तमाम एलिमेंट और सेट बी के भी तमाम एलिमेंट। अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट ऑपरेशन पे, यानी ए यूनियन बी होल कॉम्प्लीमेंट। तो ए यूनियन बी तो हम निकाल चुके हैं, अब हमने इसका होल कॉम्प्लीमेंट लेना है। और कॉम्प्लीमेंट आपको मैंने बताया है कि कॉम्प्लीमेंट हमेशा यूनिवर्सल सेट से लिया जाता है। तो यू डिफरेंस जो है ना ब्रैकेट के अंदर ए यूनियन बी, यानी यूनिवर्सल सेट से हमने इस सेट का जो ए यूनियन बी जो हमने निकाला है अभी, उसका डिफरेंस ले लेना है। तो सबसे पहले हम यूनिवर्सल सेट लिखेंगे। ये देखें, ये यूनिवर्सल सेट 1 से लेकर 10 तक। तो यहाँ लिखा हुआ है, बीच में कुछ एलिमेंट नहीं लिखे हुए,
4 اور پھر سو آن کر کے 10 لکھا ہوا ہے، تو میں نے دیکھیں سارے ایلیمنٹ لکھ دیے ہیں تاکہ کمپیئر کرنا ہمارے لیے کیا ہو جائے، ایزی ہو جائے۔ اب دیکھیں کہ یونیورسل سیٹ کے ایلیمنٹ ہم نے پہلے لکھے ہیں، پھر ڈفرینس آپ نے اے یونین بی، یہ جو ابھی سیٹ نکالا ہے اے یونین بی، یہ والا جو سیٹ ہے یہ آپ نے لکھا ہے، ٹھیک ہے، یو اور اے یونین بی یہ آپ نے لکھا ہے۔ یہ دیکھیں اسی طریقے سے میں نے یہ سیٹ نیچے لکھ لیے ہیں، یو مینی یونیورسل سیٹ جو کہ یہ کوسچن میں ہے، اور اے یونین بی آپ کے پاس یہ ہے، یہ ہم نے لکھ لیا ہے، ٹھیک ہو گیا جی، یہ آپ کے پاس آ گیا۔ اب ہم ان کو کمپیئر کرتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ ڈفرینس کا میں نے آپ کو طریقہ بتایا تھا کہ ڈفرینس لینے کا طریقہ یہ ہے کہ دونوں سیٹ کے ایلیمنٹ کو کمپیئر کرتے ہیں، تو چلیں کمپیئر کرتے ہیں۔ دیکھیں 1 دونوں میں ہے، میں نے انڈر لائن کیا ہے، پھر 3 دونوں میں ہے، انڈر لائن کیا ہے، پھر 4 دونوں میں ہے، وہ بھی انڈر لائن کیا ہے، یہاں میں نے انڈر لائن کرنا بھول گئی ہوں، لیکن 4 ادھر بھی ہے اور ادھر بھی ہے، یہ بھی انڈر لائن ہوگا، پھر 5 دونوں میں ہے، یہ بھی انڈر لائن ہوگا، 6 دونوں میں نہیں ہے، اسے میں نے انڈر لائن نہیں کیا، پھر 7 دونوں میں ہے، انڈر لائن کیا ہے، پھر 8 دونوں میں نہیں ہے، اس کو دیکھیں انڈر لائن نہیں کیا ہے، 9 دونوں میں ہے اور 10 دونوں میں ہے۔ یہ آپ کی سہولت کے لیے میں نے، جب آپ ویسے پیپر میں سالو کریں گے تو انڈر لائن نہیں کریں گے، لیکن آپ چاہیں تو جو ہے نا لیڈ پینسل سے یوں کر سکتے ہیں تاکہ کوئی بھی ایلیمنٹ آپ کا سکپ نہ ہو، رہ نہ جائے، ٹھیک ہے، تو یہ ایزی ہوتا ہے کہ دونوں میں جو سیم ہوتے ہیں ان کو ہم انڈر لائن کر دیتے ہیں، اور جو دونوں میں ایک جیسے نہیں ہیں جو بچ جاتے ہیں وہ ہم لکھ لیتے ہیں۔ دیکھیں یہ انڈر لائن نہیں ہوا، یہ دونوں میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کے جو ایلیمنٹ بچے ہیں وہ نہیں لکھنے، آپ نے صرف پہلے والے سیٹ کے ایلیمنٹ لکھنے ہیں، تو اس کے 2 بچا، 6 بچا اور 8 بچا، یعنی ان دونوں کے کامن ایلیمنٹ چھوڑ کے پہلے سیٹ میں جو یونیورسل سیٹ میں بچے 2 6 8، تو یہ آپ کے پاس اے یونین بی ہول کمپلیمنٹ آ گیا، اسے ہم نے 1 کر دیا۔ اب ہم چلتے ہیں کس کی طرف، رائٹ ہینڈ سائڈ پہ، اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ، تو اے کمپلیمنٹ دیٹس مین یو ڈفرینس اے، تو یہ دیکھیں یونیورسل سیٹ ہم نے سارا لکھ لیا، 1 سے لے کر 10 تک تمام نمبر، بیچ میں ہم نے کوئی بھی ایلیمنٹ سکپ نہیں کیا، سارے ایلیمنٹ ہم نے لکھ لیے، کیونکہ یونیورسل سیٹ میں 1 سے لے کر 10 تک تمام ایلیمنٹ ہیں اور ڈفرینس اے، اور یہ آپ کے پاس سیٹ آف آڈ نمبر ہے، سیٹ اے جو ہے۔ اب دیکھیں کامن ایلیمنٹ ہم نے انڈر لائن کیے، 1 ہے، 3 ہے، 5 ہے، 7 ہے، 9 ہے اور 10 ہے، تو اب پہلے سیٹ میں جو ایلیمنٹ بچ گئے ہیں جو انڈر لائن نہیں ہوئے وہ ہے 2 ہے، 4 ہے، 6 ہے، 8 ہے اور 10 ہے، یعنی کہ 2 4 6 8 اور 10 اس سیٹ میں موجود نہیں ہیں، وہ ہم نے لکھے ہیں، یعنی اس میں موجود ہوں لیکن اس میں نہ ہوں وہ ہم لکھتے ہیں، جو دونوں کے کامن ایلیمنٹ ہیں وہ نہیں لکھتے۔ اب بی کمپلیمنٹ دیٹس مین یو ڈفرینس بی، تو دیکھیں اگین میں نے یونیورسل سیٹ لکھا ہے اور سیٹ بی کے ایلیمنٹ ہیں 1 4 7 اور 10، تو 1 انڈر لائن کیا، 4 انڈر لائن کیا، 7 انڈر لائن کیا اور 10، یعنی کہ ان 4 ایلیمنٹ کو ہم نے نہیں لکھنا، یعنی جو کامن ہیں ان کو نہیں لکھنا، جو باقی بچ گئے ہیں 2 ہے آپ کے پاس، 3 ہے، 5 ہے، 6 ہے، 8 ہے اور 9، یہ دونوں کے کامن ایلیمنٹ نہیں ہیں، جو یونیورسل سیٹ میں کامن ایلیمنٹ، ان دونوں سیٹ کے کامن ایلیمنٹ کو چھوڑ کے یونیورسل سیٹ میں جو بچے ہیں وہ ہم نے لکھ لیے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھیے کہ اب آپ نے ان دونوں سیٹ کا، یہ آپ کے پاس اے کمپلیمنٹ ہے اور یہ بی کمپلیمنٹ ہے، اے کمپلیمنٹ اور بی کمپلیمنٹ فائنڈ کر لیا ہے، پھر انٹرسیکشن، یہ یاد رکھیں کہ پہلے کمپلیمنٹ، کیونکہ اے خالی اے انٹرسیکشن بی نہیں ہے بلکہ اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ ہے، تو پہلے دونوں کا کمپلیمنٹ فائنڈ کریں گے پھر آپ اس کا انٹرسیکشن فائنڈ کر سکتے ہیں، تو سب سے پہلے اے کمپلیمنٹ اور پھر آپ نے لکھا بی کمپلیمنٹ۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرسیکشن میں کیا ہوتا ہے، انٹرسیکشن میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے سیٹ اور دوسرے سیٹ کے جو کامن ایلیمنٹ ہیں وہ لکھے جاتے ہیں، ڈفرینس میں تو کامن چھوڑ دیے جاتے ہیں لیکن انٹرسیکشن میں جو کامن ہوتے ہیں صرف وہی لکھے جاتے ہیں، تو دونوں میں کامن مین ایک جیسے، دونوں میں 2 ہے وہ لکھا جائے گا، دونوں میں 6 ہے وہ لکھا جائے گا، دونوں میں 8 ہے وہ لکھا جائے گا، یعنی یہ 4 اور 10 نہیں ہیں وہ نہیں لکھے جائیں گے، جو دونوں سیٹ میں موجود ایلیمنٹ ہیں، جو دونوں کے ایک جیسے ایلیمنٹ ہیں وہ لکھے جائیں گے، دونوں میں 2 ایک جیسا ہے، دونوں میں 6 ایک جیسا ہے، دونوں میں 8 ایک جیسا ہے، تو یہ اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ، اسے ہم نے سیکنڈ کہہ دیا۔ اب اگر ہم فرسٹ کو اور سیکنڈ کو کمپیئر کریں، دیکھیں یہ آپ کے پاس تھا فرسٹ،
ये आंसर था, ठीक है। ए यूनियन बी होल कॉम्प्लीमेंट का आंसर आया 268, यानी इस सेट के अंदर ये एलिमेंट आए तो ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट बी वही एलिमेंट आए। तो 1 और 2 से ये प्रूव हुआ कि लेफ़्ट हैंड साइड इज़ इक्वल टू राइट हैंड साइड। तो लेफ़्ट हैंड साइड क्या है, ए यूनियन बी होल कॉम्प्लीमेंट, और जो राइट हैंड साइड है वो है ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, और दोनों सेम आए। तो इस तरह ये आपके पास प्रूव हो गया, वेरीफाई हो गया। तो आई होप कि ये वीडियो जो है वो आपको अच्छी लगी होगी, आपको ये पार्ट 3 जो है क्वेश्चन नंबर 1 का समझ आ गया होगा। बाकी पार्ट जो है इस क्वेश्चंस के वो आपने प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है, खुद से करने की कोशिश करें। तो इंशाल्लाह जो है ना अगली वीडियो में हम मज़ीद काम करेंगे इस पे, ठीक है। अल्लाह हाफिज़। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और लाइक भी करना है, और मेरी वीडियोस जो हैं दूसरे बच्चों के साथ शेयर भी करनी है, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।